बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 7th क्लास, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है कि सब बच्चे खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ। पिछली नशिस्त में बच्चों हमने इत्तेहाद नज़्म की नसर और तशरीह की थी। आज उसके मश्क के सवालात कर लेते हैं हाफ़। बच्चों नज़्म मश्क शुरू करने से पहले हम ये देखते हैं कि हमने इस नज़्म से क्या सीखा। इत्तेहाद और इत्तेफाक से रहने वाली कौमें तरक्की करती हैं। जो लोग इत्तेफाक से रहते हैं, अल्लाह ताला उनके कामों में खैर व बरकत अता करता है। जो कौमें इत्तेहाद और इत्तेफाक का रास्ता तर्क कर देती हैं और हमेशा ज़वाल का शिकार रहती हैं, वो क्या करती हैं? हमेशा ज़वाल का शिकार रहती हैं, यानी तरक्की नहीं कर सकती। अब मश्क के सवालात में सबसे पहला सवाल है कि सवालात के मुख्तसर जवाब दें। इसमें सवाल नंबर 1 है कि ए गैर हम पर क्यों हंसते हैं? इसका जवाब बच्चों यहाँ से है कि लोग हम पर इसलिए हंसते हैं कि हम चालाक नहीं हैं, हमें चालाकी नहीं आती, नींद से जागना है और सख्त मेहनत करनी है। अल्लाह करे कि हमें मेहनत का फल मिले। एक दिन अगर अपनी मंजिल मकसूद तक पहुंचाना है तो हमें होशियार और चालाक होना है, तभी हम अपनी मंजिल तक पहुंच पाएंगे। यानी चालाकी और होशियारी के हमें सख्त मेहनत करनी चाहिए और आपस में सुलह इत्तेफाक और इत्तेहाद से रहना चाहिए और इत्तेहाद और इत्तेफाक को कभी नहीं छोड़ना चाहिए। आपस में सुलह इत्तेफाक से रहना चाहिए। और सवाल नंबर 2 है कि इत्तेहाद की दाग बेल डालने का मकसद क्या है? यहाँ शायद कहते हैं कि अगर तुम में आपस में इत्तेफाक पैदा हो गया है तो इस पर कायम रहो और इसको बच्चों का खेल ना समझो, बल्कि संजीदगी से इस पर गौर करो और देखो कि दूसरी कौमों में आपस में कितना इत्तेहाद और इत्तेफाक है और वो दौलत और इल्म की वजह से बहुत खुश हैं। फिर सवाल नंबर 3 है कि दिलों में ख्याल खाम के पैदा होने से क्या नुकसान हो सकता है? जवाब है कि शायद कहता है कि अपने दिलों से सारे बेहुदा ख्याल निकाल दो, ये अच्छी बात नहीं। तुम दूसरी कौमों के ग़ुलाम बनकर रह जाओ। दूसरों के ग़ुलाम न बनो, बल्कि इस्लाम के बताए हुए असूलों पर अमल करो, क्योंकि इस्लाम ने भी इत्तेहाद और इत्तेफाक का दर्स दिया है। फिर सवाल नंबर 4 है कि शायर ने किस चीज़ को तलाश करने की नसीहत की है? जवाब है कि इसमें शायर ने ये नसीहत की है कि हमें गैर लोगों को हरगिज़ शामिल ना करो। अपनी और बुराई को छोड़कर अच्छाई को अपनाओ और अच्छी नसीहतों को बिल्कुल ना भुलाओ और किसी धोखे में ना आओ। कि हमें अपने कामों में गैरों को शामिल नहीं करना चाहिए, बल्कि अपनों को शामिल करना चाहिए और सुलह इत्तेफाक और इत्तेहाद से रहना चाहिए। फिर सवाल नंबर 5 है कि नाम करना से क्या मुराद? इसमें शायर कहता है कि शर को छोड़कर सिर्फ़ एक अल्लाह ताला पर भरोसा करो और अल्लाह ताला जो कुछ करता है बेहतर करता है। ऐसा काम करो कि जिसको दुश्मन भी मान लें, यानी दुश्मन भी इसकी तारीफ़ करें और तुम्हारा हर जगह शोहरत हो। यानी इत्तेफाक अगर करोगे, आपस में सुलह इत्तेफाक से रहोगे तो अल्लाह ताला भी आपसे खुश होगा और आपका दुश्मन जो है वो भी आपकी तारीफ़ करे बगैर नहीं रहेगा। अब बच्चों सवाल नंबर 2 है कि सबक के मुताबिक खाली जगह पूर करें। अलिफ है कि देखो तो गैर हंसते हैं, डैश हो ज़रा, होशियार हो ज़रा। आना है तुमको डैश तक अगर मंजिल मकसूद तक, अगर दौलत से और डैश से हर एक शाद है, दौलत और इल्म से हर एक शाद है। अपनी डैश में ना करो गैर को शरीक, अपने अमूर में ना करो गैर को शरीक। फिर अगला है कि डाली है डैश की तुमने जो दाग बेल, इत्तेहाद की तुमने जो दाग बेल।
پھر سوال نمبر 3 ہے کہ نظم کے متن کے مطابق درست جواب کا ٹک مارک کا نشان لگائیں۔ الف ہے کہ ڈالی ہے اتحاد کی تم نے جو بنیاد، عمارت، داغ بیل اور بیل داغ بیل۔ پھر دولت اور علم سے ہر ایک خوشحال ہے، شاد ہے، آباد ہے اور برباد ہے، شاد ہے۔ شر کو نہ ڈھونڈو اور کرو خیر کو تلاش، تباہ اتحاد شریک۔ پھر اگلا ہے کہ اب تو نکالو اپنے دلوں سے خیال خام، تمام گمنام اور الزام۔ خیال خام، کوئی نہ یہ کہے کہ سراسر مجبور ہے، ضرور ہے، قصور ہے، حضور ہے، قصور ہے، کہ سراسر قصور ہے۔ پھر آگے بچوں کالم نویسی ہے۔ سوال نمبر 4 ہے کہ نظم کے مطابق مصرعے تلاش کر شعر مکمل کریں۔ کالم الف اور کالم ب کو ہم نے ان مصرعوں کو آپس میں ملانا ہے، جیسے وہ دن خدا دکھائے کہ لے آئے یہ ثمر، آنا ہے تم کو منزل مقصود تک اگر۔ اتحاد ہے، ڈالی ہے اتحاد کی تم نے جو داغ بیل، ہمت نہ ہارو جان کے بچوں کا کھیل۔ پھر دیکھو تو اور قوموں میں کیا اتحاد ہے، دولت سے اور علم سے ہر ایک شاد ہے۔ اب تو نکالو اپنے دلوں سے خام خیال، اچھا نہیں جو غیر کے بن جاؤ تم غلام۔ یہ بچوں کی کالم نویسی تھی۔ آگے پھر ہے سوال نمبر 5، باہمی اتحاد، محبت اور مدد سے کیا فائدے حاصل ہوتے ہیں؟ باہمی اتحاد اور اتفاق محبت سے یہ فائدے ہوتے ہیں کہ ہم سب مل کر رہتے ہیں، مل جل کر رہتے ہیں، اور جو قومیں مل جل کر رہتی ہیں وہ ترقی کرتی ہیں اور ترقی کی راہ پر گامزن ہوتی ہیں اور اپنی منزل مقصود تک بہت جلد پہنچ جاتی ہیں، کیونکہ آپس میں لڑائی جھگڑا جب ہم کریں گے تو نہ ہمیں منزل مقصود ملے گی اور نہ ہم خوش رہیں گے اور نہ ہمیں پیسہ ملے گا اور علم بھی نہیں ملے گا۔ اس لیے ہمیں اتحاد، محبت اور مدد، ایک دوسرے کی مدد کرتے رہنا چاہیے۔ جب ہم ایک دوسرے کی مدد کریں گے تو ہم بہت جلد ترقی کریں گے اور ترقی یافتہ اقوام میں ہمارا شمار ہوگا۔ پھر اگلا سوال ہے، سوال نمبر 6 ہے کہ ہمیں ایک دوسرے کی مدد کیوں کرنی چاہیے؟ آپس میں بحث کریں۔ ہمیں ایک دوسرے کی مدد بچوں اس لیے کرنی چاہیے کہ جب ہم ایک دوسرے کی مدد کریں گے تو ہمارے کام بہت آسان ہو جائیں گے۔ مدد کرنے کا ایک ذریعہ یہ ہے کہ مدد کرنے کے ذریعے ہی تمام پیشے اختیار کرتے ہیں لوگ، کہ جیسے بڑھئی، پھر دودھ لینے والا یا موچی وغیرہ کا پیشہ اختیار کرتے ہیں تاکہ ہم معاشرہ ایک دوسرے کی مدد کر سکے۔ اور پھر مستری، راج اور جو مکان بناتے ہیں، کیونکہ اکیلا آدمی اگر رہے گا تو وہ پھر اپنے کام اس طرح پوری بخوبی انجام نہیں دے سکے گا، اور جو اگر ہم پیشوں میں بٹ جائیں گے، مختلف پیشوں میں، جیسے استاد ہے وہ بچوں کو پڑھاتا ہے اور جب وہ پڑھ لکھ کر اپنے مقام پر پہنچتے ہیں تو پھر ڈاکٹر، انجینئر بنتے ہیں تو پھر وہ قوم کی مدد کرتے ہیں۔ ڈاکٹر جو ہے وہ دکھی انسان کی خدمت کرتا ہے، اور انجینئر جو ہے وہ مختلف ایجادات کر کے قوم کے لیے سہولیات مہیا کرتا ہے۔ پھر اس کے بعد اگر وہ وکیل ہے تو وہ پھر قوم کی دکھی انسانوں کی وہ بھی مدد کر سکتا ہے، اچھے ان کا وکیل بن کے ان کے مقدمے لڑ کر اور ان کو انصاف دلا کر۔ یہ اس طرح آپ لکھ سکتے ہیں، بحث کر سکتے ہیں۔ پھر
پھر لغت کی مدد سے الفاظ میں اعراب لگائیے، ہوشیار، مقصود، کھیل، شاد اور شریک۔ اچھا بچوں، سوال نمبر 7 کے یہ جو ہیں ان کے جو اعراب ہیں یہ لگائے ہوئے، ان کا آپ اسکرین شاٹ لے لیجیے گا، اور آج یہاں تک کہ ہماری آج کی یہ مشق کرتے ہیں اور ہمارے جو لیسن کا ٹائم ختم ہو رہا ہے۔ آپ مجھے لائک سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں اور کمنٹ ضرور کریں میرا پورا لیسن دیکھنے کے بعد۔ اللہ حافظ۔